अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फ़ारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मुल्क में इस वक्त सियासी गर्मा गर्मी चल रही है, कन्फ्यूजन की कैफियत है और कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, किसके किससे डील हो रही है, कौन किससे जाकर मिल रहा है, इन सबसे बालातर, सबसे बाहर निकल कर मैं इस वक्त मौजूद हूँ नथिया गली में। और खैबर पख्तूनख्वा की बड़ी खूबसूरत जगह है, इंतहाई ज़बरदस्त नेचुरल इकोसिस्टम। आज 23 दिसंबर है, जुमेरात का दिन है और ठीक 7 दिन बाद हम इंशाल्लाह दिसंबर से निकलकर जनवरी में दाखिल हो चुके होंगे और साल 2022 को इंशाल्लाह ताअल्लाहुल अज़ीज़ अगर ज़िंदगी में रहा और ज़िंदगी ने वफ़ा की तो हम अपनी नज़रों से देखेंगे। मुल्क के अंदर एक सियासी भौचाल है। कुछ दिन पहले एक टीवी चैनल पर शायद खाकान अब्बासी ने कहा कि शहबाज शरीफ साहब ही वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार होंगे। हालांकि ये बात वो मेरे प्रोग्राम के ऊपर आज से तकरीबन 9 महीने पहले कह चुके हैं कि मुल्क में पार्टी का जो सदर होता है, जो सरबराह के बाद मामलात को देख रहा होता है, वही वज़ारत उज़्मा का कैंडिडेट होता है। पता नहीं इस वक्त उसको हाइप देने की क्या ज़रूरत थी। ये मैं आपको तकरीबन फरवरी 2021 की ख़बर बता रहा हूँ कि उन्होंने मेरे प्रोग्राम में बोल दिया था। यही एज़ इट इज़ सवाल मेरा था कि आपका वज़ारत उज़्मा का कैंडिडेट मरीम नवाज़ होंगी या शहबाज शरीफ होंगे, तो उन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब होंगे क्योंकि वही पार्टी के सदर हैं। उसके बाद जो नवाज़ शरीफ साहब फैसला करेंगे वही होगा। तो इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है कि आप इसको कहें कि दिस इज़ अ शॉकिंग स्टोरी। ज़ाहिर है कि इस वक्त पार्टी जो रिप्रेजेंटेशन है वो शहबाज शरीफ साहब के हाथ में है। एक डी फैक्टो किस्म की रिफ्ट तो ज़रूर है मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब के ग्रुप के दरमियान, लेकिन बहरकैफ मरीम नवाज़ ऑलरेडी कॉन्विक्टेड हैं, नवाज़ शरीफ साहब ऑलरेडी कॉन्विक्टेड हैं। तो इसका जो सारा फ़ायदा पहुंचने जा रहा है वो शहबाज शरीफ साहब को ही पहुंचने जा रहा है। अब ये बातें चल रही हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब का नाम इस वक्त आना और उसके ऊपर इतनी डिबेट शुरू होने की आखिर रीज़न क्या है। तो उस रीज़न के ऊपर जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। मैं कोशिश करता हूं कि बात जो है वो बिल्कुल लॉजिकल हो ताकि उसको लोग सुन सकें, समझ सकें। हाल ही में शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात 3 इंतहाई अहम शख्सियात से हुई है जिनका ताल्लुक मुख्तदर हलकों से है और तकरीबन मेरी इत्तला के मुताबिक डील फाइनल हो चुकी है। 90% मामलात के ऊपर अटेस्टेशन हो चुकी है और आने वाले दिनों के अंदर आपको तब्दीलियां होती हुई नज़र आएंगी। ये ज़रूरी नहीं है कि खान साहब 2022 में चले जाएं, ये भी ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत -1 करा के किसी और को इस तरह से ले आए। हो सकता है कि 2023 तक ये सब का सब अपना टाइम पूरा कर लें, लेकिन नेक्स्ट जो कैंडिडेट है वज़ारत उज़्मा के लिए वो इस वक्त स्ट्रॉन्ग तरीन कैंडिडेट की सूरत में मियाँ शहबाज शरीफ साहब नज़र आते हैं। और ज़रदारी साहब की भी मुलाकातें हुई हैं। उनसे गुजारिश की गई है कि आप अगर मुमकिना जो कौमी हुकूमत बनती है जिसमें 3-4 जमातों का एक अमेलगमेट बनकर एक नई हुकूमत तश्कील में आती है तो उसमें मदद फरमाएँ। तो जिस पर ज़रदारी साहब ने बीच में खुलकर कहा कि पहले तो इनको हटाएं और इनके इत्तेहादियों को इनसे अलग करवाएं। तो ज़रदारी साहब भी इस सारी सिचुएशन के अंदर ऑन बोर्ड हैं। लेकिन मैं इंतहाई बावसूख ज़राए से आपको ये बता रहा हूँ कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब मुक़्तदर हलकों की बड़ी आला तरीन शख्सियात से मिले हैं जाकर और एक अंदाजे के मुताबिक 90% मामलात फ़ाइनल हुए हैं जिसमें शहबाज शरीफ साहब को गो एट दे दिया गया। बात यहाँ तक नहीं रुकती, बात इससे भी आगे तक है। वो ये कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब तो नाअहल डिक्लेयर हो चुके हैं, कॉन्विक्टेड हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा भी कॉन्विक्टेड हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। तो ये कैसे मुमकिन होगा कि मियाँ शहबाज शरीफ अपनी फैमिली के दीगर लोगों की कंसेंट के बग़ैर इतनी बड़ी डील को साइन कर दें। तो इस वक्त प्रॉपर एक मुहिम जो है वो चल चुकी है और उस मुहिम में एक बात को ख़ातिर में लाया गया है और वो ये कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जो नाअहली वाला मामला है उसको ओवर रूल कराया जाए। अब मुख्तदर हलकों के अंदर एक चीज़ बड़ी कॉमन है और वो डिस्कस हो रही है, वो लेकर है मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के रवैये को कि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा कभी भी किसी भी अंदाज से
انٹائی اسٹیبلشمنٹ اور انٹائی ملٹری گفتگو کر جاتی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں مقتدر حلقوں کے اندر اتنی پذیرائی نہیں ملی ہے جتنی شہباز شریف صاحب کی وہاں پر ان ڈیپتھ اپروچ ہے۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ کے اوپر تحفظات ہیں۔ نواز شریف صاحب بھی اپنی باتوں کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں کہ میری یہ بات مان لیں گے تو اس سے یہ فائدہ ہوگا، تو وہ ہی وانٹس مریم نواز شریف صاحبہ ایز ہز انسیسٹر، اور اس کو وہ انسیسٹر تو خود ہیں، وہ مریم نواز شریف صاحبہ کو اپنی فیملی کی جو پالیٹکس ہے اس میں گرو کرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن کیونکہ اب سچویشن ایسی ڈیولپ ہوئی ہے جس میں ایسا بندہ چاہیے جو سب کو لے کر بھی چل سکے اور اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں بھی ہو، تو اس کے اثرات ہمیں نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر جو ریلیجیس پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا ایمرج ہونا، اپنی جگہ بنانا اور ٹف ٹائم دینا جو آپ کی روایتی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو، یا روایتی نیشنل پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو ٹف ٹائم دینا، یہ نہ صرف الارمنگ ہے بلکہ یہ گیج کرے گا، یہ ٹرینڈ کو، ٹریجیکٹری کو بتائے گا کہ آنے والے انتخابات کی ٹریجیکٹری کیا ہوگی، یعنی کس انداز سے تمام جو ریلیجیس پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بھلے ان کے چھوٹے چھوٹے دھڑے ہوں، وہ تمام چھوٹے چھوٹے دھڑے مل کر ایک بڑی حکومت کو ڈیوائز کرنے میں، میک اینڈ بریک میں، اور پھر جب ضرورت پڑے تو توڑنے میں امپورٹنٹ رول پلے کریں گے۔ تو اس میں تحریک لبیک پاکستان کا ایک بڑا نام ہے، جس کو حال ہی میں کلین چٹ ملی ہے، یعنی ان کو قلعدم سے لفظ ہٹا کر ان کو ان بین کیا گیا، ان کا سٹیٹس دوبارہ سے ریلیجیس پولیٹیکل پارٹی کیا گیا، ایک سافٹ ویئر امیج ان کا کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بنتا بھی ہے۔ اور دوسرا جے یو آئی فے کا بلدیاتی انتخابات میں جو جیتنا ہے وہ محض مولانا صاحب کی جیت نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ ڈیلیورنس کے لیے نظریں کس کے اوپر ہوتی تھی، یا اے این پی ڈیلیورنس کی ذمہ دار ہو سکتی تھی کیونکہ وہ جج بھی ہو چکی ہے، پولیٹیکل پارٹی بھی ہے، ان کے پاس تمام مینڈیٹ بھی رہا ہے اور وہ لوگ ان سے توقع کر بھی سکتے ہیں۔ دوسری ڈیلیورنس کے لیے نظریں ہوتی تھیں پی ٹی آئی کے اوپر کہ وہ کے پی کے میں 8 سال سے گورنمنٹ کے اندر ہیں، وہ چاہیں تو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، نہ چاہیں تو نہیں پہنچا سکتے، ان کی طرف نظریں ہو سکتی ہیں۔ یہ بیچ میں جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کہاں سے آ گیا، اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کی جو جیو پالیٹکس ہے نا، وہ اس وقت پیراڈائم شفٹ سے گزر رہی ہے، یعنی کل تک آپ کے تعلقات افغانستان گورنمنٹ سے ٹھیک نہیں تھے جسٹ بیکاز آف اشرف غنی اینڈ ہز کیبنٹ، اس کے بعد امریکہ گیا ہے، تو اب پاکستان کے ساتھ جو بہتر ریلیشن میں ہے افغان طالبان، ان کی گورنمنٹ بن چکی ہے، انٹرم سیٹ اپ ہے اور وہ گورنمنٹ بنا چکے ہیں وہاں پر، تو وہ تحریک طالبان افغانستان ہے، اور پاکستان کے اندر تقریباً 80,000 لوگوں نے شہادتوں کا جام نوش کیا، تو اس کے پیچھے ممکنہ طور پر جو قوتیں تھیں وہ پاکستان کے اندر قلعدم تحریک طالبان پاکستان تھی۔ اب قلعدم تحریک طالبان پاکستان سے پاکستان کے معاہدے چل رہے ہیں، اور کسی بھی طرح سے آپ تحریک طالبان افغانستان اور تحریک طالبان پاکستان دونوں کو الگ الگ کر کے دیکھ لیں تو کیا نہیں جا سکتا، کیونکہ پریکٹیکلی اٹ از ناٹ پاسبل۔ بہرحال ان کی ایفیلیشن اپنی جگہ پر کہیں نہ کہیں موجود رہتی ہے۔ تو آپ کو اگر کے پی کے اندر سافٹر سائڈ دینی ہے اور معاہدوں کے اوپر عمل بھی کروانا ہے، اور یہاں پر اپنا ایک ایسا ریپرزینٹیٹیو رکھنا ہے جو بلدیاتی لیول کے اوپر ہو یا پھر کے پی کے پروونس لیول کے اوپر ہو، جو ٹی ٹی اے اور ٹی ٹی پی کے درمیان برج کر سکے، تو دیٹ از جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ، مولانا فضل الرحمان صاحب، اور اس کا اندازہ آپ لگائیے کہ متقی صاحب ان سے آ کر ملے ہیں اور کسی سے نہیں ملے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام تر فیض اپنی تمام تر فیوز و برکات کے ساتھ کے پی کے اندر موجود ہے، تو یہ آپ کی اسٹریٹجک نیڈ ہو سکتی ہے۔ تو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں، سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں میری اطلاع کے مطابق وہ مقتدر حلقوں سے مل چکے ہیں اور ان کی وہاں پر ڈیل ہو چکی ہے۔ جمیل فاروقی کو آج کے ویلاگ سے اجازت دیجیے گا۔ تمہارے